वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ड्रावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी आयशा शेयर कर रही है अमेरिका से। आयशा कहती है कि हम लोग बेसिकली पाकिस्तानी हैं, लेकिन पिछले 25 साल से हम लोग अमेरिका में हैं। हम लोग नॉर्थ अमेरिका सिटी लॉस एंजलिस में रहते हैं। आज जो कहानी आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ, ये मेरे 22 साला बेटे बासित की ज़िंदगी में पेश आई। आज से 3 बरस पुरानी बात है। मेरा बेटा बासित अक्सर वीकेंड पर अपने दोस्तों के साथ बाहर चला जाया करता था। हम लोग उसे रोकते नहीं थे, ये हेल्दी एक्टिविटीज़ थी। अदरवाइज़ वो अपनी स्टडीज़ में, अपने वर्क में इतना बिजी रहता था, तो हम लोग उसको बिल्कुल भी मना नहीं करते थे। वो पूरी एक नाइट आउट बाहर ही रखता था, जिसकी वजह से हमें भी पता होता था कि इसका ये है और ये जाता ही जाता है। लेकिन हमें नहीं पता था कि उसके साथ ऐसा भी कुछ हो सकता है। उनके सभी दोस्तों का पूरा एक ग्रुप था और वो लोग कहीं आउटिंग के लिए कंट्री साइड चले गए, ऐसी जगह पर जहाँ पर बिल्कुल जैसे ग्रीनरी होती है और कुछ ऐसा सीन, पता नहीं वो लोग क्या एक्सप्लोर करना चाहते थे। मे बी उस वक्त उनके माइंड में ये था कि हम लोगों ने कैंपिंग करनी है। कैंपिंग का सारा सामान और सब कुछ, खाने पीने का भी सामान लेकर वो लोग चले गए। अब बासित जो है वो 2 दिन तक घर नहीं आया। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे कि आज तक ऐसा नहीं हुआ। जब भी वो नाइट आउट जाता है तो वो वापस आ जाता है, मतलब नेक्स्ट डे इवनिंग तक वो वापस घर आ जाया करता था। अब 2 दिन गुजर गए, वो आया नहीं। हम लोगों ने उससे कॉल करने की कोशिश की तो उसका जो नंबर था वो नॉट रीचेबल था। उसके कुछ दोस्तों के भी हम लोगों के पास नंबर थे, उन पर भी हम लोगों ने ट्राई किया, वो भी नॉट रीचेबल थे। अब हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि हम लोग उसको कहाँ ढूंढें। जहाँ तक हम लोग ढूंढ सकते थे हम लोगों ने ढूंढा। थक हार कर हम लोग बैठ गए। तो तीसरी रात हम लोगों को रात 9 बजे के करीब एक कॉल रिसीव हुई। वो एक हॉस्पिटल से थी। उन लोगों ने इसके मोबाइल नंबर से हम लोगों का नंबर लिया और बताया कि आपका बेटा और इनके जितने भी ग्रुप में लड़के लड़कियां हैं वो सब एक हॉस्पिटल में हैं। हम लोग डर गए कि अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंट ना हो गया हो। वहाँ पर उन लोगों ने हमें लोकेशन सेंड की। तकरीबन वो हम लोगों की सिटी से 3-3.5 घंटे की ड्राइव थी। हम लोग वहाँ पर पहुँचे। जब हम लोग वहाँ गए तो ये लोग बेहोश थे, कोई ज़ख्म नहीं थे इनके जिस्म पर जिसको देखकर लगे कि कोई एक्सीडेंट हुआ है। जब हम लोगों ने पूछा तो उनका ये कहना था कि हम लोगों को ये एक हाईवे रोड था, वहाँ पर ये सब बेहोश मिले और इनको तकरीबन 72 घंटे यानी 3 दिन गुजर चुके हैं, ये लोग अभी तक होश में नहीं आ रहे। हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा कि इनके साथ क्या प्रॉब्लम है। ये किसी शॉक में है, इनको किसी किस्म का कोई मेंटल अटैक हुआ है, कोई स्ट्रेस हुआ है ऐसा, जिसकी वजह से ये लोग बेहोश और अभी तक इनमें से कोई भी होश में नहीं आ रहा। हम लोग तो बहुत ज़्यादा डर गए कि अब हम लोग क्या करें। कोई इनको बीमारी भी नहीं समझ आ रही, ना ही इनके ऊपर कुछ ऐसा हुआ है कि कोई एक्सीडेंट हुआ हो। मुझे एकदम से ख्याल आया कि मैं पाकिस्तान अपनी अम्मी को फ़ोन करती हूँ। मैंने अपनी अम्मी को कॉल की। मेरे हस्बैंड ने भी जिस तरह से वहाँ पर पाकिस्तान में सबको कॉल की। वहाँ पर उन लोगों ने बताया कि ये कुछ जन्नात का मामला लगता है, अगर वो इस तरह से होश में नहीं आ रहे, क्योंकि हम लोग लाहौर से हैं। तो मेरी अम्मी वहाँ पर जानती थी, कोई साहिब इल्म थे, उनसे रब्ता किया। उनको मेरा नंबर दे दिया गया। वहाँ पर मेरा जब उनसे रब्ता हुआ, मैंने उन्हें सारी कंडीशन बताई। उन्होंने मुझे कहा कि आप कुछ सिम्टम्स चेक करके बताएं कि अगर तो ये उस बच्चे में अलामात हैं तो हो सकता है जन्नात का ही अटैक हो। उन्होंने मुझे उसके नेल्स चेक करने को कहा, उसकी आंखें चेक करने को कहा, उसके बाल चेक करने को कहा। उसके नेल्स जो थे वो आधे आधे रेड थे फ्रंट से, और उसकी जो आंखें थी, जब मैंने उसकी आंखें चेक की तो उसकी आंखें बिल्कुल वाइट कलर, आई बॉल का कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज लग रहा था, जिसको देखकर मैं डर गई। और जब उन्होंने कहा कि इसके बाल चेक करो और बाल जो चोटी वाली जगह से है उनको थोड़ा सा खींच कर देखो, अगर तो बाल टूट गए तो किसी जन्नात का हमला है। जब मैंने चोटी वाली जगह से बाल खींचे तो बाल मेरे हाथ में आ गए। मैं बहुत डर गई। मैंने उन्हें बताया कि जो आपने मुझे अलामात बताई हैं ये सब कुछ ही मौजूद है इसमें।
फिर 1 बाय 1 सारे बच्चों को चेक किया गया। उन सब पर किसी गैर मरे मखलूक, किसी जिन्नात ने हमला किया था। उन्होंने कहा कि इसका इलाज बस एक ही है कि इस बच्चे के करीब पहले आपने सूरह बकरा लगानी है और फिर सूरह रहमान लगानी है, अभी विदाउट गैप। तो उसके बाद आप मुझे फ़ोन करें। अगर इनके जिस्म में कोई हरकत होती है और ये कोई मूवमेंट लेते हैं, होश में आते हैं, तो फिर आपने मुझे बताना है। हम लोगों ने जल्दी से मोबाइल पर सूरह बकरा लगाई और हर बच्चे के करीब एक एक मोबाइल रख दिया। सबके पास मोबाइल थे। तो उसके बाद जैसे ही सूरह बकरा हम लोगों ने लगाई, जैसे सूरह बकरा दरमियान तक पहुंची, बच्चों में कुछ हरकत महसूस हुई। सूरह बकरा पूरी हुई, उसके बाद साथ ही हम लोगों ने सूरह रहमान लगा दी। जो ही सूरह रहमान पूरी होती गई, बच्चों की आंखें खुल गई, उन्हें होश आ गया। उसी टाइम हम लोगों ने पाकिस्तान फ़ोन किया, आमिर साहब को बताया जो साहिब इल्म थे। उन्होंने कहा कि आप अपने बेटे के पास फ़ोन लेकर जाएं, स्पीकर ऑन करें। उन्होंने बात करना शुरू की, कुछ पढ़ाई की। पहले वो हम कलाम होते रहे लेकिन कोई आगे से जवाब नहीं आया। तो जैसे उन्होंने पढ़ाई शुरू की, वो बाकायदा कुरान पाक की आयत पढ़ रहे थे और दम कर रहे थे। तीसरी बार जब उन्होंने दम करके मेरे बेटे को फ़ोन से ही जैसे वो दम कर रहे थे तो फूंक मारी। जैसे उन्होंने उसको तीसरी बार फूंक मारी, एकदम से जैसे वो हड़बड़ा उठा। पहले वो चिल्लाया बहुत अजीब तरह से, फिर बाकायदा ऐसा लगा उसके हाथ पांव मुड़ने लग गए हैं। जब उसके हाथ पांव मुड़े तो उसके जिस्म में एक औरत की आवाज़ आने लगी। मैं तो चीखें मारने लगी। बहुत से लोग उसको पकड़ने वाले थे लेकिन वो किसी के कंट्रोल में नहीं आ रहा था। मोबाइल मेरे हस्बैंड जो थे पास लेकर खड़े थे। उन्होंने कहा कि डरने की ज़रूरत नहीं है, इसके ऊपर वो चीज़ आ चुकी है। अब उन्होंने पढ़ाई की और पूछना शुरू किया कि तुम कौन हो। पहले तो वो जिस तरह से कोई और ज़ुबान ही बोल रही थी, हमारी समझ से वो बाहर थी कि मेरी ज़ुबान में बात करो। फिर उन्होंने जब उसको ये कहा कि जो मैं बोल रहा हूँ मेरी ज़ुबान में बात करो, फिर उसने बताना शुरू किया। उसने कहा ये मेरे घर आए थे, इन लोगों ने आकर मुझे तंग किया, इन लोगों ने मेरे घर में आकर मुझे नुकसान पहुंचाया, मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगी, मैं इन सबको मार दूंगी। वो एक भयानक चुड़ैल थी जो वहाँ पर कोई घर था जो शायद हॉन्टेड घर था, वहाँ पर उसका बसेरा था। ये लोग वहाँ क्यों गए, वहाँ पर कैसे पहुँचे, अभी हमें ये स्टोरी पता नहीं थी। बहरहाल उन्होंने पढ़ाई की और कहा कि इनको छोड़ दो, ये जानबूझकर वहाँ पर नहीं आए, ना ही ये तुम्हें नुकसान की गर्ज से वहाँ पर आए थे, इनको बख्श दो। लेकिन वो बज़िद थी कि मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगी। उन्होंने फिर से पढ़ाई करना शुरू की तो उसको तकलीफ होने लगी, वो रोने लगी, गिड़गिड़ाने लगी। ये मंजर इतना हैबतनाक था कि मेरा बेटा एक औरत की जुबान में बोल रहा था और खौफनाक आवाज़ से निकाल रहा था। जैसे उन्होंने फिर पढ़ाई की तो उसने कहा कि ठीक है मैं जा रही हूँ, मैं इसको कुछ नहीं कहूँगी लेकिन मैं इनके पीछे ज़रूर आऊँगी। जैसे वो उसके जिस्म से निकली, बाकायदा वो बेड के ऊपर से यूँ उछला और फिर नीचे गिरा और बेहोश हो गया। मैंने तो रोना शुरू कर दिया। वो मुसलसल कॉल पर थे। उन्होंने कहा कि डरने की ज़रूरत नहीं है, वक्ती तौर पर वो चीज़ पीछे हटी है। अब वहाँ पर तावीज़ात लेना आसान तो था नहीं। फिर उन्होंने कहा कि अभी इनके करीब आप लोगों ने 1-1 घंटे के वक्फे के साथ सूरह बकरा लगाते रहना है। 3 दिन तो ये अमल करना ही करना है। उसके बाद फिर मैं देखता हूँ कि किसी तरह से मैं आप लोगों को वहाँ पर व्हाट्सएप कर दूँ जो नक्श इसके गले में डालना है, तो ये मैं कर सकता हूँ। अब वहाँ से हॉस्पिटल से हम लोग उनको घर ले आए। अब जो उसके ग्रुप में दूसरे लड़के लड़कियाँ थे वो नॉन मुस्लिम थे। वो अब कैसे कुरान पाक, वो उनको हमने बताने की, समझाने की कोशिश की। उनमें से 2 तो एग्री हो गई, जिनमें एक लड़की और एक लड़का थे। उन्होंने कहा कि हम इसको सुनेंगे, हम लोग आपके पास ही रहेंगे और हम इसको सुनेंगे। लेकिन जो दूसरे 4-5 थे उन्होंने डिनाई कर दिया और वो चले गए वहाँ से, क्योंकि हर एक इंसान का अपना मजहब होता है, हम किसी को फोर्स नहीं कर सकते थे। हम लोगों ने 3 दिन उनके पास बाकायदा सूरह बकरा बार बार लगाई और फिर उनसे पूछना चाहा। जैसे हम लोगों ने उनसे पूछना चाहा तो मेरे बेटे बासिफ ने बताया कि हम सारे दोस्त बहुत खुशी से हम लोग कैंपिंग के लिए जा रहे थे, तो हम लोग एक हाईवे से गुजर रहे थे, हम लोगों की गाड़ी ख़राब हो गई। रात बहुत ज़्यादा हो चुकी थी, वहाँ पर हम लोगों के लिए कोई भी हेल्प नहीं थी क्योंकि हम लोग बिल्कुल शहर से बाहर आ चुके थे। हमने कुछ वॉकिंग की। जब वॉकिंग डिस्टेंस पर हम लोग काफ़ी कुछ आगे गए तो वहाँ पर हम लोगों ने देखा एक घर था, वहाँ पर सारी लाइट्स ऑन थी। तो हमें लगा कि शायद हमारी यहाँ पर कोई मदद हो जाए, यहाँ पर लैंडलाइन नंबर होगा तो हम लोग वहाँ से बात कर लेंगे।
جیسے ہم لوگ اس گھر کے قریب گئے تو اس کی جو لائٹس تھی وہ بلنک ہونے لگ گئی، کبھی وہ جلتی تھی کبھی بجھتی تھی۔ ہم لوگوں کو لگا کہ شاید کوئی الیکٹریسٹی ایشو ہوگا۔ ہم لوگوں نے دروازے نوک کیے، کسی نے ہمیں جواب نہیں دیا۔ ہم لوگوں نے ونڈو سے دیکھنے کی کوشش کی، ہمیں اندر ایک عورت چلتی پھرتی نظر آئی۔ وہ عورت کبھی کمرے میں جا رہی تھی کبھی باہر آ رہی تھی، لیکن وہ ہم لوگوں کی نوکنگ پر یا ہم لوگوں کے بلانے پر کوئی بھی رسپونڈ نہیں کر رہی تھی۔ اتنے میں ہم لوگوں نے ٹرائی کی کہ ہم لوگ دروازہ زور زور سے بجائیں، پھر بھی وہ مسلسل چل پھر رہی تھی، جیسے وہ بہری ہے، وہ سنی نہیں رہی۔ تیسری بار ہم لوگوں نے کوشش کر کے دروازہ توڑ دیا۔ بس ہم لوگوں نے جو ہی دروازہ توڑا ہم اس گھر میں داخل ہو گئے۔ ہم اس عورت کو ڈھونڈنے لگے، وہ عورت وہاں پر نہیں تھی، وہ غائب ہو گئی، سڈنلی وہ ڈس اپیئر ہو گئی۔ ہم لوگوں نے اسے پورے گھر میں دیکھا، وہ گھر بہت بڑا تھا۔ جب ہم لوگ اس کو ڈھونڈ رہے تھے وہ گھر کے کسی کونے میں ہمیں نظر نہیں آئی۔ ہم لوگ بڑے پریشان کہ وہ کہاں پر گئی۔ وہاں پر ایک لینڈ لائن نمبر بھی تھا لیکن وہ کٹ چکا تھا، کوئی کنیکشن نہیں تھا اس کا۔ تبھی اس گھر کی لائٹس آن آف ہونے لگی اور ایک آواز گونجنے لگی۔ وہ آواز ایک عورت کی تھی۔ پہلے وہ کچھ غصے میں بول رہی تھی، پتہ نہیں وہ کون سی لینگویج تھی، کون سی زبان تھی۔ اس کے بعد اس نے ہنسنا شروع کر دیا۔ ہم لوگ اپنے ڈر کی وجہ سے، اپنے بچاؤ کی وجہ سے ہم لوگ ایک دو کمروں میں بھی بند ہوئے۔ ان کمروں میں بہت زیادہ بدبو تھی، بہت گندے کالی دیواروں والے کمرے تھے۔ ہم لوگ ڈر کے باہر آ گئے۔ ان کمروں کی دیواروں کے اوپر بہت زیادہ خوفناک اسکیچز بنے ہوئے تھے، وہ اتنے ڈراونے تھے کہ جن کو دیکھ کر فیل ہو رہا تھا کہ یہ کوئی غیر مرے مخلوقات، کوئی جنات، بھوت پریت، ڈیمن ہے۔ ہم لوگوں نے ان کو خود دیکھا، وہ بہت زیادہ ایول اسکیچز تھے۔ ہم لوگ ڈر گئے اور ہم لوگ وہاں سے باہر آ گئے۔ وہاں سے ہم لوگوں نے جب اس گھر سے باہر نکلنا چاہا تو باہر کا دروازہ کسی نے بند کر دیا اور وہی عورت ہمیں اس گھر کے باہر کھڑکیوں کے آس پاس دکھائی دی۔ کبھی وہ چکر کاٹ رہی تھی، کبھی وہ ادھر جا رہی تھی۔ ہم نے اس کا چہرہ بھی دیکھا، وہ بہت ڈراؤنی تھی، اس کے چہرے پر بال تھے۔ تبھی وہ اسی گھر کے سامنے بیٹھ کر جس طرح سے وہ رونے لگی، ہم لوگ بہت زیادہ ڈر گئے۔ اس کے بعد ہمارے کانوں میں ایک بہت زیادہ اونچی چیخ سنائی دی، پھر ہمیں کچھ یاد نہیں ہے۔ ہم لوگ وہیں گرے اور بے ہوش ہو گئے۔ جب ہمیں ہوش آیا تو آپ سب ہمارے پاس تھے۔ ہم لوگ بہت زیادہ ڈر کے یہ ساری باتیں سن کے ہم لوگوں نے انہیں بتایا کہ تم لوگوں کے اوپر اس چڑیل کا، اس آفت کا بسیرا ہو چکا ہے، وہ اس کا گھر تھا جس کو توڑ کر تم لوگ اندر گئے۔ اب اسی طرح سے 3 دن گزر گئے۔ ان بٹوین بھی وہ کافی ڈرتے تھے، چیخیں مارتے تھے، کہتے تھے کہ ہمیں پھر آوازیں آ رہی ہیں، ہمیں وہ خواب میں نظر آ رہی ہے، وہ بار بار ہمارے سامنے آتی ہے۔ ہمیں 1 سے 2 بار وہ اوپر کمرے میں بھی نظر آئی ہے۔ ابھی ان کا خوف تھا یا حقیقت؟ تیسرے دن پورا ہونے پر ہم لوگوں نے دوبارہ رابطہ کیا۔ وہ نامل نے کہا کہ میں واٹس ایپ پر آپ کو کچھ امیجز سینڈ کر رہا ہوں، کچھ تعویذات سینڈ کر رہا ہوں، ان کو بھی پرنٹ آؤٹ کروا کے ان کے گلے میں ڈال دو۔ اب جب ہم لوگوں نے وہ تعویذات لیے، ان کے پرنٹ آؤٹ کروائے، اپنے بیٹے کے گلے میں ڈال دیا، لیکن انہوں نے منع کر دیا کہ کسی نان مسلم کے گلے میں نہیں جائے گا کیونکہ وہ اس کی حفاظت نہیں کر سکتے، یہ ایک پاکیزہ چیز ہے اور یہ صرف مسلمان ہی پہن سکتے ہیں۔ پھر ہم نے انہیں سوری کیا اور کہا کہ اب تم لوگ جا سکتے ہو، بے شک تم اپنے کسی پریسٹ کے پاس جاؤ، وہ تمہاری مزید ہیلپ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی وہ چیز تمہارے پیچھے نہیں آئے گی۔ وہ لوگ بھی وہاں سے چلے گئے۔ ہمارے بیٹے نے وہ تعویذ گلے میں پہن لیا اور ان عامل صاحب نے سختی سے منع کیا کہ دوبارہ کبھی بھی اس سائڈ پر مت جانا، اور راستے میں اگر تم لوگوں کو کوئی بھی عورت نظر آئے کسی بھی روپ میں، کسی بھی جگہ پر، وہ تم لوگوں کو بلائے کسی ہیلپ کے لیے، تمہیں خاص طور پر، تو تم نے اس کے پیچھے نہیں جانا۔ اب وہ جو باقی لوگ تھے جنہوں نے فرسٹ ڈے ہی کہا کہ ہم لوگوں نے نہیں یہ سب کرنا، وہ چلے گئے تھے۔ ان میں سے 2 لڑکوں کے اوپر اس کا مکمل بسیرا ہو چکا تھا جو ہمیں پتہ چلا۔ ان میں سے ایک لڑکا تھا جس کا ذہنی توازن ہی پلٹ گیا تھا، اس کے گھر والے ڈر کے وہاں سے بھاگ گئے، وہ چیخیں مارتا تھا، اس نے خود کو کمرے میں قید کر لیا، اور جو دوسرا تھا اس کو باقاعدہ دورے پڑتے تھے۔ ہم لوگوں نے ان کو ساری باتیں بتائی، اس کی جو فیملیز تھی، پھر ان لوگوں نے بعد میں ان کی ٹریٹمنٹ کروائی ہوگی۔ اسی طرح سے تقریباً 3-4 ماہ گزر گئے۔ باسط نارمل تھا، کچھ ڈرا ڈرا سا رہتا تھا اور وہ ویکنڈ پر باہر بھی نہیں جاتا تھا۔ ہم لوگ اسے لے کر جاتے تھے کہ وہ بہل جائے، اس کا دل لگ جائے کہیں، لیکن وہ بہت ڈرتا تھا، رات میں باہر جانے سے بھی ڈرنے لگا۔ وقت گزرتا گیا، وہ کچھ نارمل ہو گیا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ اپنے کالج میں تھا تو وہاں سے واپس آ رہا تھا،
جب وہ گھر واپس آیا تو وہ بہت ڈرا ہوا تھا، اس کی حالت بہت زیادہ غیر تھی۔ ہم لوگوں نے جب اس سے پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا، تم اتنے کیوں ڈرے ہوئے ہو، اس نے بتایا کہ جب میں کالج سے واپس آ رہا تھا تو مجھے راستے میں ایک بہت خوبصورت لڑکی نظر آئی۔ وہ ایک روڈ سائڈ کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے رکنے کا اشارہ کیا اور میرے سے لفٹ مانگی۔ مجھے کہنے لگی مجھے تھوڑا آگے جانا ہے، میرے پاؤں میں چوٹ لگی ہے، مجھے لفٹ دے دو۔ میں نے اسے لفٹ دے دی۔ تھوڑا سا ہی آگے جانے پر اس نے گاڑی رکوا دی اور کہا میری ہیلپ کرو، مجھے میرے گھر تک چھوڑ دو، یہاں پاس میں میرا گھر ہے۔ میں گاڑی سے اترا اور اس کو جیسے اس کے گھر چھوڑنے کے لیے جانے لگا تو وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر ایک جگہ پر گئی، وہ قبرستان تھا۔ جیسے وہ قبرستان میں پہنچی اس کی آواز بھی بدل گئی اور اس کا چہرہ بھی۔ میں بہت ڈر گیا۔ جو ہی میں پیچھے گرا تو میرا یہ تعویذ جو تھا یہ میری شرٹ سے باہر آ گیا۔ جو ہی اس کی نظر تعویذ پر پڑی وہ بھیانک چیخیں نکالتی ہوئی اسی قبرستان میں غائب ہو گئی۔ میں وہاں سے بھاگ کر آ گیا۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ کون تھی۔ میرے اوپر دوسری بار یہ حملہ ہوا ہے۔ میں نے اسے سمجھایا کہ تمہیں انہوں نے منع کیا تھا کہ تمہیں کوئی بھی عورت روکنے کی کوشش کرے تو تم نے نہیں رکنا، تم کیسے بھول گئے۔ وہ بہت زیادہ رو رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ مجھے سمجھ بھی نہیں آیا یہ سب کیسے ہو گیا۔ ابھی بھی وہ کانپ رہا تھا۔ اسے خوف پڑ گیا تھا کہ کہیں وہ مخلوق دوبارہ حاوی نہ ہو جائے۔ ہم نے جلدی سے پاکستان رابطہ کیا۔ اب جیسے ٹائمنگ کا بھی ڈفرینس ہوتا ہے اس لحاظ سے ہم رابطہ کر سکتے تھے، تو ہمارا رابطہ وہاں پر ہوا، ان سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ اس نے بہت زیادہ غلطی کی ہے، اب اسے 3 دن کی ایک پڑھائی کرنی ہوگی اور گھر سے باہر نہیں جانا۔ اب وہ پھر اس کو ایک دفعہ اپنے ساتھ لے کر گئی ہے، وہ دوبارہ بھی اس پر حملہ آور ہوگی اور اب وہ چیز آپ کے گھر کے آس پاس ہی کہیں موجود ہے۔ اور یہ بات سچ تھی۔ جب انہوں نے پڑھائی دی، اس نے پڑھنی شروع کی تو وہ بار بار تو اس کے کانوں میں ایک عورت کے چیخنے اور رونے کی آوازیں سنائی دیتی تھیں، لیکن پھر بھی اس نے بڑی مشکل کے ساتھ وہ 3 دن پورے کیے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے جب دوبارہ پتہ کروایا تو پتہ چلا کہ وہ مخلوق اب یہاں سے جا چکی ہے۔ اس کے دوستوں کے ساتھ کیا ہوا یہ ہم لوگ نہیں جانتے، لیکن ہم لوگوں نے اپنے بیٹے کی حفاظت کی۔ یہ ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ عائشہ آپ کا۔ ویسے یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ بعض اوقات انسان دنیا کے جس حصے میں بھی ہو، جس ملک میں بھی ہو، وہاں پر بھی یہ مخلوقات بہت پائی جاتی ہیں۔ اور اسی سٹوری میں انہوں نے بتایا کہ جس گھر میں وہ لوگ جانے کی کوشش کر رہے تھے اس گھر میں وہ قید تھی۔ جب ان لوگوں نے اس دروازے کو توڑا تو وہ کیل وہاں سے نکل گئے اور وہ مخلوق آزاد ہو گئی۔ تو اللہ سے رحم مانگنا چاہیے، کبھی بھی ایسے پرسرار اور خالی مکانوں کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nusheen57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ نانا جی کی کہانیوں میں بھی آج ایک سٹوری آئے گی، اس کو بھی وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں۔ اسکیری اردو ٹیلز میرے سسٹر کا چینل ہے، ان کو بھی جا کر سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ کریں۔ ہارر سٹوریز ود ہارون میرے بھائی کا چینل ہے، ان کو بھی جا کر سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ کریں۔ انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ نگہبان۔